द टाइम्स में खुश आमदीद। ईरान के नए सुप्रीम लीडर हैं अब सैयद मुश्तबा खामनई, और ये ईरान के साबिक सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनई के साहिबजादे हैं, उनके दूसरे बेटे हैं। ईरान की मीडिया में लगातार ये खबर चल रही थी कि असम्बली ऑफ एक्सपर्ट्स ने अपना नया सुप्रीम लीडर चुन लिया है, मुंतखब कर लिया है, लेकिन नाम का ऐलान नहीं किया जा रहा था। फाइनली 8 मार्च की रात में, बल्कि देर रात को ईरान की मीडिया ने कन्फर्म किया, ऐलान किया कि सैयद मुश्तबा खामनई को ईरान का नया सुप्रीम लीडर मुंतखब कर लिया गया है। और जैसे ही उनके लीडर मुंतखब होने की खबर आती है, ईरानी अवाम ईरान के मुख्तलिफ शहरों में सड़कों पर निकलती है, नारा लगाती है, नए लीडर के नाम का ऐलान किया जाता है, लोग इस्तकबाल करते हैं। और ईरानी अवाम का जो पहला रद्द-ए-अमल आता है वो यही कि अमेरिका ने दावा किया था ईरान में रिजीम चेंज करने का, निज़ाम बदलने का, हुकूमत बदलने का, और अमेरिका तो ईरान में नारा भी नहीं बदल सका। ईरान में नारा लगता था अल्लाहु अकबर खामनई रहबर, और अब मुश्तबा खामनई के बाद भी वही नारा रहेगा अल्लाहु अकबर खामनई रहबर। क्या कुछ ईरान में चल रहा था, आप उसे सुनिए। دست خدا بر سر ما خامنه ای رهبر ما، دست خدا بر سر ما خامنه ای رهبر ما. الله اکبر، الله اکبر. یار امام زمان، یار امام زمان، یار امام زمان. ईरान में सुप्रीम लीडर को रहबर मौज़म कहा जाता है, रहबर इनकलाब कहा जाता है। और कल तक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बयान कुछ और आ रहा था, और मुश्तबा खामनई के सुप्रीम लीडर बनने के बाद अमरीकी सदर ट्रंप का बयान भी बदल गया है, उनका लबो लहजा बदल गया है। कल तक यही खबर थी, और ABC न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए अमरीकी सदर ने कहा था, इसी तरह CNN को इंटरव्यू देते हुए अमरीकी सदर ने कहा था ईरान का अगला लीडर जो भी बने वो मेरी रजामंदी से बने। असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स जब अपने नए सुप्रीम लीडर को चुने, उसका इलेक्शन हो, तो उसमें मेरी राय को शामिल किया जाए। ईरान का अगला सुप्रीम लीडर वही बन सकता है जिसे मेरी मंजूरी मिलेगी, जिसको मैं अप्रूव करूँगा। मेरे अप्रूवल के बग़ैर कोई भी ईरान का अगला सुप्रीम लीडर नहीं बन सकता है। अगर नए सुप्रीम लीडर में मेरी रजामंदी शामिल नहीं रही तो उनको भी शहीद किया जाएगा, उनको भी टारगेट किया जाएगा। ये लगातार अमरीकी सदर की तरफ से दावा किया गया। उसके बाद CNN को इंटरव्यू देते हुए अमरीकी सदर ने यह भी कहा था अगर कोई मजहबी शख्स ईरान का नया सुप्रीम लीडर बनता है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। कई सारे मजहबी रहनुमाओं के साथ मैंने काम किया है, मजहबी रहनुमा भी अच्छे होते हैं। अमेरिका, इसराइल और ईरान के दरमियान जारी लड़ाई को 10 दिनों का अरसा गुजर चुका है, और पिछले 10 दिनों में कई मरतबा अमरीकी सदर को अपना बयान बदलना पड़ा है, अपना टोन बदलना पड़ा है। और एक हफ्ता पहले अमरीकी सदर का जो लबो लहजा था अब वो नहीं है। एक हफ्ता पहले अमरीकी सदर की तरफ से कहा जा रहा था वो ईरान में रिजीम चेंज करेंगे, निज़ाम चेंज करेंगे। निज़ाम की तब्दीली के बग़ैर अमरीकी सदर को कुछ भी ईरान में मंजूर नहीं है। और जब 10 दिनों में ईरान ने जवाबी कार्रवाई करके अमेरिका को नुकसान पहुंचाया है, अमेरिकी मईशत को नुकसान पहुंचाया है, रोज़ाना 1 बिलियन से ज़्यादा इस जंग में अमेरिका का नुकसान हो रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक रोज़ाना इस जंग की वजह से $890 मिलियन हर अमरीकी टैक्स पेयर का नुकसान हो रहा है, और अमरीकी अवाम इस जंग के ख़िलाफ़ है। अभी जब अमरीका फ़िज़ाई हमला कर रहा है, अमरीकी एयरफोर्स ईरान के मुख्तलिफ़ ठिकानों को निशाना बना रही है, तब भी अमेरिका की सिर्फ 27 से 32% आवाम ही इस जंग को सपोर्ट कर रही है। 56% से ज़्यादा आवाम इस जंग के ख़िलाफ़ है, वो अमरीकी सदर के साथ नहीं है। और अगर अमेरिका ने ग्राउंड इन्वेज़न किया, अपनी आर्मी को ईरान की सरज़मीन पर भेज दिया, तो ईरान की तरफ से पहले ही कहा जा चुका है
ہم امریکی آرمی کا انتظار کر رہے ہیں، ہم آنکھیں بچھائے بیٹھے ہیں امریکی آرمی کو ویلکم کرنے کے لیے، کیونکہ جیسے ہی گراؤنڈ پر امریکی آرمی آئے گی اس کے بعد ہمارا اصلی کھیل شروع ہوگا، اور امریکہ کا پچھلے 100 سالوں میں جو نقصان نہیں ہوا وہ نقصان ایران کر کے دکھائے گا، اور اسی وجہ سے امریکہ ہمت نہیں کر پا رہا ہے ایران میں اپنی آرمی کو بھیجنے کا۔ امریکی صدر کا ایک ہفتہ پہلے بیان آ چکا ہے کہ ایران میں گراؤنڈ آرمی کو بھیجنا ٹائم کا ضیاع ہوگا، ایران کے پاس کچھ بھی بچا نہیں ہے۔ جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ کہ امریکی صدر کی طرف سے بار بار کہا جا رہا تھا کہ جو اسمبلی آف ایکسپرٹس ہے، وہاں کے تمام فقہا جو ولی فقیہ کو منتخب کرتے ہیں، رہبر انقلاب کو چنتے ہیں، اس سلیکشن میں، اس انتخاب میں امریکی صدر کی رضامندی شامل ہے۔ لیکن ایران جس طرح امریکہ کو جواب دے رہا ہے، اس نے امریکی صدر کا اعلان ہوتے ہی اپنے نئے لیڈر کا اعلان کر دیا اور بتا دیا کہ امریکہ کی کوئی بھی بات ایران میں نہیں سنی جائے گی، اور ایران وینزویلا نہیں ہے۔ امریکہ نے وینزویلا پر حملہ کیا، وینزویلا کے صدر کو امریکہ نے گرفتار کر لیا، نیو یارک میں اس پر مقدمہ چلایا جا رہا ہے، اور اس کے بعد امریکہ نے وینزویلا میں اپنی مرضی کے مطابق صدر بنایا، اپنی مرضی کا آرمی چیف بنایا، اور اس وقت وینزویلا کی جو سرکار چل رہی ہے وہ نیو یارک سے چل رہی ہے، وائٹ ہاؤس سے چل رہی ہے۔ امریکہ نے یہی ایران کے بارے میں بھی سوچا تھا، فیصلہ کیا تھا۔ امریکہ نے کہا کہ ایران کا اگلا سپریم لیڈر امریکہ کی مرضی کے مطابق ہونا چاہیے، اور ایران کا پورا نظام اب امریکہ چلائے گا۔ ایران نے ریجیکٹ کر دیا، اور ایران نے اپنی مرضی سے اپنا نیا لیڈر چن لیا ہے، اور امریکہ کے لیے یہ سب سے بڑا جھٹکا ہے۔ اور ایک لائن میں پوری دنیا کو ایران نے یہ میسج دے دیا ہے کہ ایران وینزویلا نہیں ہے، ایران کبھی جھکتا نہیں ہے۔ اور جس طرح اب سڑکوں پر لاکھوں ایرانی عوام آ کر اپنے نئے سپریم لیڈر کا استقبال کر رہی ہے، کہیں پر بھی ایرانی عوام میں کوئی انتشار نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ بات بھی کہیں سے سامنے نہیں آ رہی ہے کہ سپریم لیڈر کے بیٹے کو ہی ایران کا نیا سپریم لیڈر بنا دیا گیا ہے۔ ایک دن پہلے ہی جو وہاں کے 88 فقہا کی ٹیم ہے جن کو اسمبلی آف ایکسپرٹ کہا جاتا ہے، ان میں سے کئی بیان سامنے آیا کہ سپریم لیڈر سے بار بار یہ مطالبہ کیا گیا تھا، یعنی سید علی خامنئی سے، کہ وہ اپنی زندگی میں اپنا جانشین کسی کو طے کر دے، لیکن انہوں نے صاف انکار کیا اور کہا کہ میں اپنی زندگی میں کسی کو اپنا جانشین طے نہیں کر سکتا ہوں۔ اس کے بعد ان سے کمیٹی نے یہ مطالبہ کیا کہ آپ اشارہ کر دیجئے آپ کے بعد کس کو جانشین بنانا ہے، لیکن اس کے بارے میں بھی انہوں نے منع کر دیا۔ اس کے بعد ان سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ آپ کچھ نام طے کر دیجئے، سجیسٹ کر دیجئے کہ ان چند ناموں میں سے ہی کسی کو ایران کا نیا سپریم لیڈر بنانا ہے، لیکن اس سے بھی سید علی خامنئی نے انکار کر دیا تھا اور کہا تھا کہ نہیں، عوام طے کرے گی، جو نظام ہے اسمبلی آف ایکسپرٹس کا وہی طے کریں گے کن کو ایران کا اگلا سپریم لیڈر بنانا ہے۔ تو ایرانی میڈیا کے مطابق، ایرانی قوم کے مطابق، وہاں کے دانشوران کے مطابق سپریم لیڈر کی زندگی میں کسی نئے لیڈر کا انتخاب نہیں ہوا تھا، انہوں نے اشارہ نہیں دیا تھا، اور ایران میں سپریم لیڈر کا انتخاب کرنے کے لیے ایک اسمبلی ہے جس کو اسمبلی آف ایکسپرٹ کہا جاتا ہے، اور فارسی میں نام ہے اس کا مجلس خبرگان۔ مجلس خبرگان کے 88 یا 90 اراکین ہوتے ہیں، اور ہر 8 سال پر اس اسمبلی کا الیکشن ہوتا ہے، اور اس اسمبلی کا رکن وہی ہوتا ہے جس کو سپریم لیڈر کی آفس کی طرف سے نمائندگی کا حق دیا جاتا ہے۔ جو بھی یہاں امیدوار ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، پہلے اس کی فائل جاتی ہے، اور جب کلیئرنس مل جاتا ہے سپریم لیڈر کی آفس سے کہ یہ تمام کرائٹیریا کو فل کرتے ہیں، یہ ایلیجبل ہیں اسمبلی آف ایکسپرٹ میں آنے کے لیے، اس کا چناؤ لڑنے کے لیے، اس کے بعد وہ امیدوار ہوتے ہیں اور ایرانی عوام ووٹ کرتی ہے، اور جن کو زیادہ ووٹ ملتا ہے وہ جیت جاتے ہیں۔ اور اسمبلی آف ایکسپرٹ کا ممبر بننے کے لیے، چناؤ لڑنے کے لیے ضروری ہوتا ہے دین کا جانکار ہونا، عالم دین ہونا، مجتہد ہونا، فقیہ ہونا۔ جو مدرسے کا پڑھا ہوا نہیں ہوتا ہے وہ اسمبلی آف ایکسپرٹ کا رکن نہیں بن پاتا ہے، چناؤ بھی نہیں لڑ سکتا ہے۔ ایرانی عوام ووٹ کرتی ہے، 88 یا 90 اسمبلی آف ایکسپرٹ کے اراکین چن کر آتے ہیں، 8 سالوں کی مدت ہوتی ہے اس اسمبلی کی، اور یہ سپریم لیڈر کو چنتے ہیں، سپریم لیڈر کے کاموں کا جائزہ لیتے ہیں، بہت ساری کمیٹی بنائی جاتی ہے جس کو یہی اسمبلی طے کرتی ہے۔ اور جب 28 فروری کو سپریم لیڈر کا
انتقال ہو گیا، امریکہ کے حملے میں ان کی شہادت ہو گئی۔ اس کے بعد فوری طور پر پہلے 3 اراکین پر مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی تھی کہ جب تک نئے سپریم لیڈر کا انتخاب نہیں ہو جاتا یہ کمیٹی ایران کا نظام چلائے گی، سپریم لیڈر کے اختیارات اور فرائض کو استعمال کرے گی۔ اس کے بعد اسرائیل نے اسمبلی آف ایکسپرٹس کے دفتر پر حملہ کر دیا اور ایران کو یہ انپٹ ملا تھا کہ تمام اراکین سپریم لیڈر کو منتخب کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، ان کا اجلاس جاری ہے اور اسرائیل کا یہ حملہ ہوگا۔ موجودہ حالات میں میڈیا ہماری سب سے اہم ضرورت ہے اور ملت ٹائمز اس ضرورت کو، اس کمی کو پورا کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور آپ نے ہمیشہ ملت ٹائمز کو آگے بڑھانے کے لیے ہمیں سپورٹ کیا ہے۔ آپ سے گزارش ہے اس سال بھی ماہ مبارک میں ہمیں سپورٹ کیجیے۔ اگر آپ میں سے کچھ لوگوں نے بھی سالانہ صرف 1000 روپے ملت ٹائمز کو اس رمضان میں ممبرشپ کی فیس کے طور پر دے دیا تو ملت ٹائمز کا نظام آسانی سے چلتا رہے گا۔ تو تمام 88 فقہا، تمام 88 اراکین ایک ساتھ مر جائیں گے اور جن لوگوں پر ایران کا اسلامی نظام ٹکا ہوا ہے، جو فیصلہ کرتے ہیں، وہ سب کے سب شہید ہو جائیں گے، کوئی نہیں بچے گا اور پھر رجیم چینج کرنا آسان ہو جائے گا۔ لیکن یہاں پر بھی ایرانیوں نے چالاکی سے کام لیا، ہوشیاری سے کام لیا۔ انہوں نے ایسا اشارہ دیا اسرائیل کو کہ وہ مجلس خبرگان کے دفتر میں جمع ہو رہے ہیں، وہاں میٹنگ کریں گے، لیکن میٹنگ کی جگہ انہوں نے تبدیل کر دی، میٹنگ انہوں نے کہیں اور کیا اور انہوں نے فیصلہ کر لیا کس کو اپنا سپریم لیڈر بنانا ہے۔ ادھر خارجی بلڈنگ پر اسرائیل بمباری کرتا رہا، حملے کرتا رہا اور اسرائیل نے دعویٰ کر دیا کہ مجلس خبرگان کے دفتر پر حملہ کر کے اس نے تمام لوگوں کو شہید کر دیا ہے جو سپریم لیڈر کو چنتے ہیں۔ سپریم لیڈر کا انتخاب 2 دن پہلے ہی ہو گیا تھا، ان کے نام کا اعلان نہیں کیا جا رہا تھا اور کل فائنلی ان کے نام کا اعلان کر دیا گیا، سید مجتبیٰ خامنئی۔ سید مجتبیٰ خامنئی کون ہے، ان کا پورا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور اب تک ان کے پاس کیا کیا سرکاری عہدہ تھا، اس کو بھی جان لیجئے۔ سید مجتبیٰ خامنئی ایران کے سپریم لیڈر علی خامنئی کے دوسرے بیٹے ہیں اور اب تک ان کے پاس کوئی بھی سرکاری عہدہ نہیں تھا، کوئی بھی سرکاری پوزیشن نہیں تھی۔ جب علی خامنئی ایران کے سپریم لیڈر بنے تو اس سے پہلے وہ نائب وزیر دفاع رہ چکے تھے، وہ صدر رہ چکے تھے اور عراق ایران کی جنگ میں انہوں نے ڈائریکٹ حصہ لیا تھا۔ لیکن مجتبیٰ خامنئی کے پاس ابھی تک کوئی سرکاری عہدہ نہیں رہا ہے۔ انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد مدرسے میں تدریس کا فریضہ انجام دیا۔ ان کے ہزاروں اسٹوڈنٹس پائے جاتے ہیں اور قم کے، تہران کے بڑے بڑے مدرسوں میں انہوں نے تعلیم دی، انہوں نے تدریس کا فریضہ نبھایا۔ اس کے بعد یعنی صرف سال 2024 میں ہی انہوں نے مدرسہ کو الوداع کہا، تدریس سے اپنا رشتہ ختم کیا۔ وجہ نہیں بتائی گئی کہ کیوں انہوں نے اپنے آپ کو تدریس کے شعبے سے الگ کر لیا ہے۔ اور کچھ دنوں ان کے بارے میں خبر بھی سامنے آئی کہ سپریم لیڈر کی جو آفس ہے اس کے یہ ذمہ دار ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے بارے میں یہ بھی ہے کہ انہوں نے عراق ایران جنگ میں جب یہ بالکل جوان تھے 1987 میں حصہ لیا تھا اور ایک دستہ کی قیادت بھی انہوں نے کی تھی۔ سید مجتبیٰ خامنئی کی جو عمر ہے اس وقت 56 سال کی ہے۔ 1969 میں ان کی ولادت ہوئی، 56 سال یعنی 56 ایئر ان کی عمر ہو چکی ہے۔ مشہد میں ان کی ولادت ہوئی، تہران میں انہوں نے تعلیم حاصل کی، قم میں انہوں نے تعلیم حاصل کی اور انہوں نے آرمی میں کچھ دنوں تک حصہ لیا۔ اس کے علاوہ سپریم لیڈر کے دفتر کو انہوں نے سنبھالا لیکن کوئی آفیشلی سرکاری عہدہ نہیں تھا اور اب ان کو نیا سپریم لیڈر بنا دیا گیا ہے۔ ایران کے جو دانشوران ہیں، وہاں کے جو جرنلسٹ ہیں، ان لوگوں سے جو میری بات چیت ہوئی تو ان کا کہنا ہے کہ ان کے علاوہ بھی کئی نام سامنے آئے تھے، ان کو ایران کا اگلا سپریم لیڈر بنایا جانا تھا۔ لیکن اس وقت جس طرح ایران میں کرائسس ہے، ایران بحران سے گزر رہا ہے، اس وقت ایران کو متحد رکھنے کی ضرورت ہے، ایک کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ امریکہ اور اسرائیل یہی چاہتا ہے کہ ایران میں انتشار ہو، عوام کو بانٹ دیا جائے اور اگر کوئی دوسرا سپریم لیڈر بنایا جاتا تو انتشار ہو سکتا تھا، افتراق ہو سکتا تھا، عہدہ کی لڑائی بڑھ سکتی تھی۔ اس لیے فقہا نے، اسمبلی آف ایکسپرٹس نے بڑی دانشمندی سے، عقل مندی سے فیصلہ کیا اور ان کے صاحبزادے مجتبیٰ خامنئی کو نیا سپریم لیڈر طے کر دیا تاکہ ایرانی عوام متحد رہے،
जो जज्बात उनके हैं इनके साथ जुड़े रहे, कौम में किसी तरह का इंतशार पैदा न हो। और अभी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनई की शहादत हुई है, तो इस मौका पर जो ईरानी अवाम आपस में कुछ मुंतशिर थी, कुछ एक दूसरे के ख़िलाफ़ थे, वो सब मुत्तहिद हो चुकी है। तो वो इत्तेहाद बाकी रहे और इस जंग में ईरान को ज़्यादा फ़ायदा मिल सके, दुश्मन को अच्छी तरह ईरान सबक सिखा सके। क्योंकि ईरान की जो सबसे बड़ी ताकत है अमेरिका के मुकाबले में, इसराइल के मुकाबले में, वो ईरान की अवाम है। मैंने शुरू में बताया कि 10 दिन हो चुके हैं इस जंग को, और 10 दिनों में अमेरिका का लहजा पूरा बदल चुका है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अब इस जंग से निकलने का बहाना तलाश कर रहे हैं। उनको इंतज़ार है कोई मौका मिले, इस जंग से अमेरिका निकल जाए और अमेरिका अपनी जीत का, अपनी कामयाबी का ऐलान कर दे। और ईरान अमेरिका को ऐसा कोई भी मौका नहीं दे रहा है। अमेरिका ने लगातार कहा था वो रिजीम चेंज करेगा। उसने ईरानी अवाम से अपील की, मुतालबा किया वो सड़कों पर निकले, प्रोटेस्ट करे, तमाम इंस्टीट्यूशन पर कब्ज़ा कर ले। और जब अमेरिका की तरफ से इस तरह का मुतालबा किया जा रहा था, तो ईरान की हुकूमत ने अपनी अवाम से अपील की वो सड़कों पर निकले, प्रोटेस्ट करे। और अब रोज़ाना रात में या कह लीजिए मगरिब के बाद ईरानी अवाम सड़कों पर आती है, प्रोटेस्ट करती है, और वो लोग मैदान में रहते हैं। उनको हमले का डर भी रहता है, क्योंकि आसमान के ऊपर इसराइल का फाइटर प्लेन गर्दिश कर रहा होता है, अमेरिका के फाइटर प्लेन गर्दिश कर रहे होते हैं। इसके बावजूद वो पब्लिक प्लेस में होते हैं, खुले मैदान में होते हैं, या हैदर के नारे लगाते हैं, अल्लाह अकबर, खामनई रहबर का नारा बुलंद करते हैं, और रोज़ाना ये जारी है। और जब अमेरिका ने देखा कि ईरानी अवाम सड़कों पर है, प्रोटेस्ट कर रही है, उनमें डर और खौफ नहीं है, और जो मुखालफीन का ग्रुप है वो ईरान में कहीं भी प्रोटेस्ट करता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। सोशल मीडिया पर जो कुछ वीडियोस आपको दिख रही होगी, या गोदी मीडिया की तरफ से कुछ वीडियोस जो चलाई जा रही है कि ईरानी अवाम खामनई की शहादत का जश्न मना रही है, खामनई की मौत पर वो लोग डांस कर रहे हैं, रक़्स कर रहे हैं, बड़ी भीड़ है। तो ये तमाम वीडियोस ईरान की नहीं हैं, बल्कि ईरान के बाहर की है। उनमें से कुछ वीडियोस कनाडा की है, कुछ अमेरिका की है, कुछ ऑस्ट्रेलिया की है। यानी ईरान के बाहर जो ईरानी कुछ रहते हैं और जो ईरान के इस्लामी इनकलाब के ख़िलाफ़ हैं, जो खामनई के ख़िलाफ़ थे, जो रज़ा पहलवी की हुकूमत को लाना चाहते हैं, जो कम्युनिस्ट और लिबरल ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी आइडियोलॉजी पर बिलीव करते हैं, ये वो लोग हैं, उनके मानने वाले हैं। यही लोग ईरान के बाहर इस तरह के नारे लगा रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो जिस तरह ईरानी अवाम ने सड़कों पर निकलकर रोज़ाना प्रोटेस्ट किया है, उसने अमेरिका को अपना नज़रिया बदलने पर मजबूर किया है, अमेरिका को अपना ख्याल बदलने पर मजबूर किया है। अमेरिकी सदर के एलची स्टीव विटकोफ का बयान भी कल ये सामने आया था, जिसमें उन्होंने कहा अमेरिका और ईरान के दरमियान बातचीत हो सकती है, डायलॉग पॉसिबल है, और अब भी ईरान के पास मौका है वो अमेरिका की शर्तों को मान ले और इस जंग से निकल जाए। तो अमेरिका ने देख लिया है कि ईरान में रिजीम चेंज करना पॉसिबल नहीं है। मुश्तबा खामनई के नया सुप्रीम लीडर बनने के बाद अमेरिकी सदर का जो पहला रिएक्शन सामने आया है, टाइम्स ऑफ इसराइल को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा, इसी तरह दूसरे मीडिया हाउसेस से जो बातचीत उन्होंने की तो उसमें उनका यही कहना है फ़िलहाल वो हमें नाकाबिल कबूल है, इसके सुप्रीम लीडर बनने में हमारी मंजूरी और हमारा अप्रूवल शामिल नहीं है। अब अमेरिका का अगला स्टेप क्या होगा ये आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन 10 दिनों की जंग में अमेरिका ने ईरान पर लगातार हमला करके, ईरान की ऑयल फैसिलिटीज़ को तबाह करके, आर्मी के हेडक्वार्टर्स पर हमला करके, मिसाइल की फैक्ट्रियों को तबाह करके ईरान पर अमेरिका ने यही प्रेशर बनाने की कोशिश की कि ईरान दबाव में आ जाए, झुक जाए, माफ़ी मांग ले और वेनेजुएला की तरह वो सरेंडर कर दे। लेकिन ईरान ने अभी तक साबित कदमी से काम लिया है। ईरान अभी तक अमेरिका के सामने नहीं झुका है और कहा जा रहा है कि सैयद मुश्तबा खामनई अपने वालिद से ज़्यादा सख्त है। ये अमेरिका और इजराइल के ख़िलाफ़ पहले से ज़्यादा हिम्मत के साथ, क़ुव्वत के साथ जंग लड़ेंगे और इनकी ऑफिस से डील करना अमेरिका के लिए, इसराइल के लिए और ज़्यादा मुश्किल होगा। खामनई जंग की तरफ जाने वाले हैं, ये सुलह समझौता करने वाले नहीं हैं, ये इंटरनेशनल मीडिया में और ईरान की मीडिया में कहा जा रहा है। इस रिपोर्ट में इतना ही। आपकी क्या राय है सैयद मुश्तबा खामनई के बारे में? ये कैसे रहबर साबित होंगे? ये किस तरह ईरान को लीड करेंगे? क्या ये सुलह समझौता करेंगे या अमेरिका पर हमला जारी रखेंगे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लिखिए। मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
मौजूदा हालात में मीडिया हमारी सबसे अहम ज़रूरत है और मिल्लत टाइम्स इस ज़रूरत को, इस कमी को पूरा करने की कोशिश कर रहा है। पिछले 10 सालों से हर चैलेंज और मुश्किल का सामना करते हुए लगातार हम आपकी आवाज़ उठा रहे हैं, मीडिया के मैदान में काम कर रहे हैं और आपने हमेशा हमें सपोर्ट भी किया है। मिल्लत टाइम्स सिर्फ यूट्यूब चैनल का नाम नहीं है, बल्कि मिल्लत टाइम्स का अंग्रेज़ी डेस्क है, जहां अंग्रेज़ी में हम खबरें शाया करते हैं, सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हैं। मिल्लत टाइम्स का हिंदी डेस्क है, मिल्लत टाइम्स का उर्दू और बंगला डेस्क भी है और 4 ज़ुबानों में हम वेबसाइट पर खबरें शाया करते हैं, सोशल मीडिया पर हम खबरें पोस्ट करते हैं। इसके अलावा यूट्यूब पर हम एक्सप्लेनर वीडियोस बनाते हैं, ग्राउंड पर जाकर रिपोर्ट करते हैं, इंटरव्यूज़ करते हैं, पॉडकास्ट करते हैं और मिल्लत टाइम्स ने अब डॉक्यूमेंट्री बनाना भी शुरू कर दिया है। इस साल हमने एक शानदार प्रोग्राम का इनेकाद भी किया। मिल्लत टाइम्स की ऑफिस है, मिल्लत टाइम्स का 20 लोगों का स्टाफ है। इसके अलावा भी मिल्लत टाइम्स के कई सारे अखराजात हैं, बहुत सारे एक्सपेंसेस हैं और आपने हमेशा मिल्लत टाइम्स को आगे बढ़ाने के लिए हमें सपोर्ट किया है। आपसे गुजारिश है, इस साल भी माह मुबारक में हमें सपोर्ट कीजिए। अगर आप में से कुछ लोगों ने भी सालाना सिर्फ 1000 रुपये मिल्लत टाइम्स को इस रमज़ान में मेंबरशिप की फ़ीस के तौर पर दे दिया तो मिल्लत टाइम्स का निज़ाम आसानी से चलता रहेगा। मिल्लत टाइम्स मज़ीद मजबूत होगा, हमारी टीम मज़ीद बड़ी होगी। आपकी स्क्रीन पर QR कोड मौजूद है, अकाउंट नंबर मौजूद है, UPI नंबर मौजूद है और गूगल पे, फ़ोन पे नंबर भी मौजूद है। आप जैसे चाहें मिल्लत टाइम्स को सपोर्ट कर सकते हैं। आप अपनी रकम हम तक भेज सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मौजूद है। और आपसे एक आखिरी गुजारिश ये है कि इस वीडियो को देखकर स्किप मत कीजिए, बल्कि इस वीडियो को आगे शेयर कीजिए अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से, सोशल मीडिया पर इसको शेयर कीजिए, अपनी स्टोरी में लगाइए और एक मजबूत मीडिया हाउस बनाने में अपना किरदार अदा कीजिए।